अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम यूनिट 5 आमर्स कैफ़े क्लास 7 फ्रॉम द बुक न्यू ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश थर्ड एडिशन। आमर्स कैफ़े की ट्रांसलेशन देखेंगे। बच्चों, ये बेसिकली एक स्टोरी है, बल्कि इसको आप अफसाना कह सकते हैं क्योंकि इसका एंड मुकम्मल नहीं किया गया। एंड जो है वो राइटर ये चाहता है कि बच्चे खुद से लिखें, जैसे भी उसको चाहे मोल्ड करें। ये ख़ास मोड़ पर आकर ये कहानी बंद कर दी गई और उसके बाद बच्चों पर छोड़ दिया गया कि स्टूडेंट्स जो हैं वो खुद से ट्राई करें। तो हम यूनिट स्टार्ट करते हैं। आज हम इसका पेज 58 स्टडी करेंगे। आमर्स कैफ़े। फर्स्ट ऑफ ऑल एडजेसेंट वर्ड्स टू नो में देखते हैं। एडजेसेंट मीन्स मुल्हिका, साथ जुड़ा होना। क्लोज टू, लाइंग नियर और एडजॉइनिंग। अज्यूम्ड, फ़र्ज़ किया यानी समझा। टेक ऑन और अडॉप्टेड। कॉबल्ड, बजरी डाली हुई हो किसी सड़क वगैरह पर। मेड ऑफ कॉबल स्टोन, राउंडेड पेविंग स्टोन्स। मिंगल्ड, मिक्स किया हुआ। केम टुगेदर, इकट्ठे आना। निगोशिएशंस, बातचीत। डिस्कशंस एंड एग्रीमेंट्स। प्रोट्रूडिंग, बाहर को निकला होना। थ्रस्टिंग और स्टिकिंग आउट ऑफ। पल्सेटिंग, धड़कता हुआ या गूंजता हुआ। थ्रॉबिंग, एक्सपेंडिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग लाइक अ हार्ट बीट। रबल, मलबा, ये जो घर वगैरह अगर आप कोई डिस्ट्रक्ट करते हैं तो उसका सारा मलबा जो होता है। लूज़ मैस ऑफ फ्रेगमेंट्स, टुकड़े। रॉक्स, चट्टानें। मैसनरी, ईंटें वगैरह, बजरी, सीमेंट, सरिया, सारी चीज़ें इकट्ठी किसी की पड़ी हैं तो उसे मलबा कहते हैं। ये बच्चे ने इसको बा लिख दिया, बे बा आना है। स्ट्रियोन, बिखरा हुआ। स्प्रेड, फैला हुआ या स्कैटर्ड, बिखरा हुआ। सब कॉन्शियस, तहत शऊर, शऊर के पीछे कहीं, शऊर में नहीं। नॉट होली कॉन्शियस, मुकम्मल तौर पर शऊर में ना होना। दैट विच इज़ ओनली पार्टली अवेयर, ऐसी चीज़ जिससे आप जुज़वी तौर पर वाकिफ़ हों। थ्रॉन्ग, हजूम, रश। अ लार्ज क्राउड ऑफ पीपल और अदर आइटम्स। वेंचर, ख़तरनाक काम पर जाना, मुहिम जोई करना। प्रोसीड विद समथिंग इवन थो देयर मे हैव बीन डेंजर, किसी ख़तरनाक काम चाहे उसमें ख़तरा हो, ऐसी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए वेंचर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। दिस इज़ अ शॉर्ट स्टोरी विद एन अनफॉर्चुनेट किक इन द टेल। ये एक मुख्तसर कहानी है जिस कहानी में एक बदकिस्मत वाक़या रूनुमा होता है। यू माइट लाइक टू ट्राई मेकिंग अप योर ओन एंडिंग फॉर इट। ये देखें, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, यू माइट लाइक टू ट्राई, आप कोशिश कर सकते हैं। मेकिंग अप योर ओन एंडिंग फॉर इट, कि इस कहानी की एंडिंग आप खुद से दें। यानी ये अफसाना ऐसा है कि जिसको एंडिंग प्रॉपर नहीं दी हुई, एंडिंग आपने खुद देने की कोशिश कर सकते हैं आप। और मैं तमाम बच्चों से उनको ये ताकीद करूँगा कि आपने ज़रूर बिल ज़रूर ये एंडिंग खुद से देनी है। इससे आपकी क्रिएटिव राइटिंग जो है वो इम्प्रूव होगी। लेट्स जस्ट स्टार्ट द ट्रांसलेशन। द प्लॉट ऑफ लैंड स्टूड एडजेसेंट टू द पार्क। ज़मीन का टुकड़ा पार्क से मुल्हिक था। Nobody had thought of developing the site. किसी शख्स ने नहीं सोचा था कि इस जगह कुछ बनाया जाए। Because, क्योंकि everyone had assumed, हर शख्स ने यह फ़र्ज़ कर लिया था, it was part of the park, कि ये एक पार्क का ही हिस्सा था। A building had once stood on the plot. इस प्लॉट पर कभी कोई इमारत हुआ करती थी। But now, लेकिन अब, there was only a heap of rubble. वहाँ सिर्फ मलबे का एक ढेर था। 3 or 4 walls still remained. 3 या 4 दीवारें अभी बाकी थीं। Outlining where rooms had once been. जो खाका बना रही थीं कि कभी कहाँ रूम हुआ करते थे। But it would only be a matter of time. लेकिन ये तो सिर्फ वक्त की ही बात होगी। Before these two crumbled, कि ये दीवारें भी रेज़ा रेज़ा हो जाएंगी। And joined the large heaps of debris on the ground, और ज़मीन पर मौजूद उस मलबे या बजरी के बड़े ढेर से आकर मिल जाएंगी। Bricks, stone slabs, rotten bits of wood,
with protruding nails, broken glass, and twisted, rusting metal, along with the heaps of smashed tiles, were widely strewn around the area. Bricks, اینٹیں, stone slabs, پتھر کی slabs, rotten bits of wood with protruding nails, لکڑی کے خراب ٹکڑے جن میں سے کیل باہر کو نکلے ہوتے ہیں, broken glasses and twisted rusting metal, ٹوٹا ہوا broken glass, ٹوٹا ہوا شیشہ اور مڑا توڑا ہوا زنگ آلود دھات, along with the heaps of smashed tiles, اور ان کے ساتھ چورا کی ہوئی ٹائلوں کا ڈھیر. یہ ساری چیزیں were widely strewn, وسیع پیمانے پر بکھری ہوئی تھیں around the area, اس علاقے میں. some partially and dangerously hidden, کچھ چیزیں جزوی طور پر اور خطرناک طور پر hidden, چھپی ہوئی تھیں, and covered by a thick undergrowth of thorn shrubs and grasses, چھپی ہوئی تھیں اور ڈھانپی گئی تھیں گھنی کانٹے دار جھاڑیوں سے اور گھاس کی وجہ سے. سیکنڈ پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں پلیز. A large mulberry tree, ایک بڑا شہتوت کا درخت, stood in what was at one time the front garden of the house, ایک بڑا شہتوت کا درخت اس جگہ پر موجود تھا جو جگہ کبھی گھر کا سامنے کا باغ ہوا کرتی تھی. But this too had now been swallowed up, لیکن اب یہ درخت بھی نگلا جا چکا تھا, and enveloped by creepers, اور اس پر چھا گئے تھے رینگنے والے کیڑے, shrouding it, جو اسے کھوکھلا کر رہے تھے, and stifling its growth, اور اس کی نشو و نما کو کمزور کر رہے تھے. The overripe mulberries, زیادہ پکے ہوئے شہتوت, unpicked and untasted, جن کو نہ کسی نے توڑا تھا نہ چکھا تھا, saved by the birds, جو پرندوں سے بچ گئے تھے, had fallen, وہ شہتوت نیچے گرے تھے, and rotted on the ground, اور زمین پر ہی خراب ہو گئے تھے, blotching innumerable surfaces with dried red smears, اور انہوں نے کئی بے شمار جگہوں پر ان کے دھبے لگ گئے تھے ان کے سرخ خشک جوس کے. There was a time, ایک وقت تھا, when the boys of the neighborhood had climbed the branches of the mulberry, جب ہمسایوں کے لڑکے اس شہتوت کی شاخوں پر چڑھا کرتے تھے, and delighted in picking and savoring the sour fruit, اور بڑا مزہ اٹھایا کرتے تھے اس کھٹے سے پھل کو چکھ کر اور توڑ کر. But now no one ventured on to this uncared for site, لیکن اب کبھی کسی نے بھی مہم جوئی نہیں کی اس جگہ پر, کیونکہ یہ ایسی جگہ تھی جس کی کوئی دیکھ بھال نہیں کرتا تھا. What once had been a flourishing house and garden, وہ جگہ جو کبھی ایک پھلتا پھولتا ہوا گھر اور باغ ہوا کرتی تھی, pulsating with life and laughter, جہاں کبھی زندگی اور کہکہے گونجا کرتے تھے, now stood empty, desolate and forgotten, اب یہ جگہ خالی, ویران اور بھلا دی گئی تھی. عامر lived not far from this unusual site, عامر اس غیر معمولی جگہ سے زیادہ دور نہیں رہتا تھا. in a house that he had acquired, ایک ایسے گھر میں جو اس نے حاصل کیا تھا, with hard earned money, بڑی سخت محنت سے کمائے گئے پیسے سے. he passed the site by the park every day, وہ اس پارک کے ساتھ موجود جگہ سے ہر روز گزرتا تھا, on his way to work, جب وہ اپنے کام پر جاتا. رائڈنگ his bicycle, اپنے سائیکل پر سوار ہو کر, اور more often than not, اور زیادہ اکثر, pushing it ahead of him, وہ سائیکل کو اپنے سامنے دھکیل رہا ہوتا, for کیونکہ attached to it were two large baskets, اس سائیکل کے ساتھ دو بڑی بڑی ٹوکریاں باندھی گئی تھیں, laden with his wares, جس میں اس کا سامان لدا ہوتا تھا. he dealt in brass, وہ پیتل کا کام کرتا تھا. to deal in, ایڈیومیٹک فریز ہے, آپ کہہ سکتے ہیں, یا فریزل ورب ہے. ڈیل ان کا مطلب ہوتا ہے کاروبار کرنا. he dealt in brass, وہ پیتل کا کاروبار کرتا تھا. and had done so, اور وہ ایسا کرتا تھا, for many years, کئی سالوں سے, than he could count,
جن سالوں کو وہ گن بھی نہیں سکتا تھا. دا ورک ہارڈ بارگیننگ، سخت محنت والی سودے بازی. وین میکنگ ہز پرچیزز، جب وہ اپنی خریداری کرتا تو سخت محنت والی سودے بازی. اینڈ مور ہارڈ بارگننگ، اور مزید سخت سودے بازی. وین سیلنگ ٹو کسٹمرز، جب وہ اپنی چیزیں گاہکوں کو بیچتا. ود این آئی فار اے گڈ ڈیل، اس نظر سے کہ اس کو اچھا منافع ملے. ہیڈ میڈ ہم ویری، ان چیزوں نے اسے تھکا دیا تھا، کیونکہ بہت سخت سودے بازی خریداری کے وقت بھی کرنی پڑتی تھی اور اچھے منافع حاصل کرنے کے لیے بیچنے کے وقت بھی اس کو سخت سودے بازی کرنی پڑتی تھی. اینڈ ہی ناؤ اسپینٹ مینی آورس آف دا ڈے اینڈ نائٹ، اور اب وہ دن اور رات کے بہت سے گھنٹے گزارا کرتا تھا. اباؤٹ ڈوئنگ سم تھنگ، کچھ ایسا کرنے کے لیے. دیٹ واز اے بٹ مور سیٹلڈ، جو اس سے کچھ بہتر ہو. ہاؤ پلیزنٹ اٹ وڈ بی، کتنا خوشکن ہوگا یہ سب. ٹو ہیو سم امپلائمنٹ، کہ آپ کے پاس کوئی ایسا روزگار ہو. دیٹ ڈڈ ناٹ ریکوائر مینی مائلز آف فٹ ورک، جس میں آپ کو کئی میلوں تک پیدل نہ چلنا پڑتا ہو. ہی ہیڈ آفٹن میوزڈ، اس نے اکثر سوچا تھا. آئی ایم گوئنگ ٹو اوپن اے کیفے. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. آپ اس ٹرانسلیشن کو اچھی طرح سے سنیے گا اور اپنا دھیان رکھیے گا. اللہ حافظ.